अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक दफ़ा फिर आप सिद्दीकी के साथ जनाब वीडियो मैंने अपलोड की कि जनाब सर्दी ख़त्म हो गई है और क़ैद सर्दी से जो है हमें निजात अभी मिली है। अगले हफ़्ते जो है सुना है कि एक हफ़्ते के लिए फिर सर्दी रहेगी, इसके बाद इंशाअल्लाह ताला ख़त्म हो जाएगी। अभी देखिए मौसम बहार का मौसम है, मौसम बहार का मौसम अब शुरू हो चुका है। आप ये देख लें कोपलें फूट रही हैं, कल फिर नई कोपलें फूटेंगी, फिर कल नए फूल मुस्काएंगे। अभी नई कोपलें इंशाल्लाह फूट रही हैं यहाँ पे पौधों में। तो मैं आपको दिखाना चाह रहा था कि किस तरह से अल्लाह ताला का निज़ाम चल रहा है। आप लोग जानते ही हैं, लेकिन ये है कि बहुत कम लोगों ने खुद ज़ाती तौर पे एक्सपीरियंस किया होगा और बहुत सारे लोगों ने किया भी होगा। अब ये देखें कि खूबसूरत जगह, खूबसूरत ये कोपलें फूट रही हैं। मैं आपको क्लोज़अप दिखा रहा हूँ। ये शहर का बिल्कुल एरिया है और जनाब हमारा एरिया है जिस इलाके में हम रहते हैं। ये मैं किसी जंगल की बात नहीं कर रहा हूँ, ये यहाँ पर जगह जगह है। अब ये खाली हैं इस वक्त, सारे के सारे पत्ते जा चुके थे। अल्लाह की शान थी, ये सारे मुर्दे हो चुके थे, मुर्दार हो चुके थे अल्लाह के मुताबिक कि जनाब जब इनसे मैं इनको मैं मुर्दार कर देता हूँ, फिर इनके अंदर जान डालता कौन है? तो ये अल्लाह सुब्हान ताला की शान है। मैं आपको शान दिखाना चाह रहा हूँ, आप अच्छी तरह से जानते ही हैं। ये एक मकान का जो बैकयार्ड है बहुत पुराना है। यहाँ पे 1970s में कोई टर्नेडो वगैरह आया था। कुछ जो ये बैकयार्ड्स की लकड़ियाँ हैं वो काफ़ी जो है मुड़ी हुई भी हैं, लेकिन अल्लाह का शुक्र। टर्नेडो का मतलब आपको पता ही है, वो जो गोल गोल घूमता हुआ तूफ़ान आता है। अच्छा ये देखें, हमारे जो है ना ये मेल बॉक्सेस होते हैं यहाँ पे बाहर। अब घर में जो है ना, पहले ज़माने में घर में डाल दिया करते थे, अब एक ज़माने से ये बाहर लगे होते हैं। सबके नंबर्स लिखे हुए हैं यहाँ पे, देखिए नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 जो है वो लिखा हुआ है और इसकी चाबी है। हर किसी के पास सबकी अलग अलग चाबी है, ज़ाहिर सी बात है। तो ये नंबर 1 मेरा है इत्तेफाक से। ये कनाडा पोस्ट जो है उसका ये मेल बॉक्स है। यहाँ पर कुछ कौवे भी उड़ते नज़र आते हैं। कौवे भी अल्लाह की शान है कि सर सर्दी में भी कौवे नज़र आते हैं अक्सर और बेशतर। तो ये समझ में नहीं आता कि इसकी क्या वजह हो सकती है। तो मैं आपको यहाँ पे एरिया में आज आपको वॉक करके दिखाता हूँ कि अभी आप ये देख रहे हैं कि जनाब अभी जो है कोपलें फूट रही हैं, आहिस्ता आहिस्ता ये आ रहे हैं। इंशाल्लाह 2-3 हफ़्ते के बाद मैं आपको दिखाऊंगा बाद में कि आप देखेंगे इनके अंदर पत्ते भरे हुए हैं माशाल्लाह। अचानक ही एक दिन हम आते हैं, पत्ते भरे हुए होते हैं। सुबह के बाद हम उठते हैं, देखते हैं तो एक अजीब किस्म का जो है सिलसिला है, मंजरनामा नज़र आ रहा होता है। यहाँ पे ये देखें छोटा सा दरख्त नहीं है, बल्कि इसकी तना जो है ये इतनी ही बड़ा होता है। ऊपर से काट दिया गया, लेकिन अचानक ये भर जाएगा और भर जाने के बाद इसके अंदर पत्ते ही पत्ते भर जाएंगे। कोई फल तो नहीं होता, लेकिन पत्ते होते हैं। तो ये एरिया जो है मेरा, जिस इलाके में मैं रहता हूँ, जिस स्ट्रीट पे मैं रहता हूँ, ये वो एरिया है। अब ये घास जो है ये आने शुरू हो गए हैं, ये डेड हो चुके थे, ये भी अब आने शुरू हो गए हैं। तो ये मौसम बाहर की आमद है, इसके ऊपर भी देख रहे होंगे आप। अच्छा कुछ हमारे एरिया में इंशाल्लाह तो मैं आपको दिखाऊंगा, यहाँ कुछ सेब के दरख्त भी लगे हुए हैं। तो वो सेब छोटे छोटे आते हैं, आई डोंट नो पकते क्यों नहीं है, इसकी क्या वजह है आई डोंट नो। अगर आप किसी पहाड़ी इलाके से या किसी गांव के इलाके से जहां आपके पास सेब की भी काश्त होती है, मुझे बताइएगा। वो छोटे छोटे होते हैं, उसके बाद वो बड़े क्यों नहीं होते? मैं कभी तोड़ के मैं खाता भी हूँ, टेस्ट सेब जैसा ही होता है, यानी कहने का मकसद है कि बहुत मज़ेदार नहीं होता। अब मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, ये दरख्त देखिए जनाब, इसमें भी अल्लाह ताला ने जान डाल दी है और इसके अंदर ये चीज़ें आनी शुरू हो गई हैं। सुभान अल्लाह, ये तमाम की तमाम ज़बरदस्ती है। ये हमारे इलाके में ये पाकिस्तानी एक फ़ैमिली है, आज से तकरीबन 2 साल यहाँ पहले मूव हुई है। ये मकान बहुत ही खस्ता हालत में था, उन्होंने ख़ुद ही, मैंने देखा है कि दिन रात लग करके इसके ऊपर काम किया है। उन्होंने ज़बरदस्त किस्म का इसको बना लिया है यहाँ पे। और मुझे ये मकान बहुत अच्छा है, जबकि लगता है, और मुझे ये पहला मकान अच्छा नहीं लगता था। अच्छा इन द सेंस कि बहुत पुराने था, मतलब मकान तो वही है, लेकिन इन्होंने ये सामने के जो ये फ्रंट यार्ड वगैरह जो है वो बड़ा ज़बरदस्त बनाया है। बैक यार्ड ही बहुत अच्छा बनाया हुआ है। हर घर के आगे गाड़ी खड़ी हुई है माशाल्लाह से। आपको पता ही है यहाँ पे फरावानी, यहाँ पे ये लैम्बोर्गिनी भी खड़ी हुई है सामने, आप ये देख रहे हैं। एक हमारे ये भी पाकिस्तानी फ़ैमिली है, उनके साहबजादी की लैम्बोर्गिनी है। ज़ाहिर सी बात है, लैम्बोर्गिनी है जनाब। तो आप ये देखें, लोगों ने काश्तकारी मतलब फ्रंट यार्ड बैक यार्ड के ऊपर काम करना अब शुरू कर दिया है। सामने ये पोर्च में जो है ये सोफ़ा डला हुआ है बाहर बैठने के लिए। ये लीजिए एक बड़ा, यानी हर तरह के डिफरेंट किस्म के दरख्त है जो आपको दिखा रहा हूँ, और सब में ही सुभान अल्लाह कोपले जो है वो आनी शुरू होंगे। जैसा मैंने कहा कि अगले हफ्ते जो वेदर फोरकास्ट दिखा रहा है वो तकरीबन जो है सर्दी जो है शायद -5 -6 या शायद इससे भी ज़्यादा रहे। स्टॉर्म का भी जो है ना है इरादा अल्लाह ताला का कि वो स्टॉर्म भी भेजेगा। इसी तरह से आप ये देख लीजिए कि ये मकान जो है अभी कुछ अर्से पहले ही ये सेल हुआ है, कुछ नए लोग आए हैं यहाँ पे। ये फायर हाइड्रेंट जो है ये सामने लगा हुआ है, आपको जानते ही हैं
یہاں سے پانی نکلتا ہے، جی ہاں بہت پانی نکلتا ہے، اللہ نہ کرے خدا نہ خواستہ اگر آگ وغیرہ لگ جائے تو یہ وہ آ کر کے یہاں پہ فائر فائٹر جو ہے یہاں پہ لگاتے ہیں۔ اچھا یہ بیک یارڈ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ لکڑی، اور یہ بیک یارڈ دیکھیں کتنا لانگ ہے، اگر سائڈ سے دیکھیں گے یہاں پہ تو یہ وہاں سے وہاں تک ہے۔ تو میں نے دیکھا کہ ایک چائنیز بندہ اس اکیلے نے بنایا ہے اس کو، شاید میں یہ کہوں گا کہ 4 مہینے میں، 4 سے 5 مہینے میں وہ اکیلا بندہ وہ لکڑیاں لا کے رکھتا تھا، میں اس کو دیکھتا رہا ہوں کیونکہ میرا گھر سامنے ہی ہے، یہ رہا میرا گھر۔ اس نے 4 مہینے میں سلولی اس کی فاؤنڈیشن ڈالی، مطلب اس کی پہلے جو پولز ہیں، جو اس کے پلرز ہیں وہ لگائے، پھر آہستہ آہستہ اس نے جو ہے اس کو بنایا، لگایا، کیا، اور مجھے بڑا اچھا لگا کہ یار ایک بندہ ہے اکیلا، اور ہی واز اے کانٹریکٹر، اس کا گھر نہیں ہے، یہ کسی دوسرے چائنیز کا گھر، جیسے میں نے کہا کہ اس ایریا میں جو ہے چائنیز ایریا ہے یہ، لیکن اتنے پیسفل ہے کہ مجھے 10-11 سال اب ہونے کو آئے ماشاء اللہ سے، کسی قسم کی کوئی پرابلمز وغیرہ جو ہے مجھے، میں نے بڑی پیسفل طریقے سے، کوئی شور شرابہ نہیں، کچھ نہیں۔ گوروں کا علاقہ ہوتا ہے تو وہ بھی صحیح رہتا ہے، لیکن ان کی پارٹیز وغیرہ ہوتی رہتی ہیں، کبھی میوزک اور کبھی کیا اور کبھی کیا۔ اس کا جو ہے یہاں پر مجھے اس طرح کی کوئی پرابلم جو ہے فیس کبھی بھی نہیں ہوئی۔ جناب یہ فیڈیکس کا ٹرک آپ دیکھ لیجئے، یہ سب اپنے اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں، ان کا یہ دروازہ کھلا ہوا ہوتا ہے کیونکہ جلدی سے جا کر کے تاکہ یہ چیز ڈلیور کر کے واپس آ جائے۔ یہ دیکھ لیں مارکھم سٹی، یعنی سٹی کی جو ہے گاڑی چل رہی ہے، اور وہ یہ کیا کر رہا ہے، وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ پورے ایریا میں ساری چیزیں صحیح ہے کہ نہیں، درخت صحیح ہے کہ نہیں، کچرا تو نہیں پھیلا ہوا، یعنی مختلف قسم کی انسپیکشنز کرتے رہتے ہیں۔ اگر بہت زیادہ کچرا کہیں ہوتا ہے وہ اس کو ٹکٹ بھی لگا دیتے ہیں، اور دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کرنے آیا ہے۔ جہاں تک میرا خیال ہے یہ کچھ خاص کام اس ڈبے کے حوالے سے شاید کرنے آیا ہے، اسپرے لے کر آیا ہے، وہ چیک کرے گا، پھر اس کے بعد مارکنگ کرے گا اسپرے سے۔ ذرا ہم اس کو دیکھتے ہیں، آبزرو کرتے ہیں، اور یہاں پہ کچھ چیزیں فائنڈنگ وغیرہ جو ہے وہ کر رہا ہے، شاید اس نے کوئی نشان لگانا ہے، کسی اور نے آ کے کوئی کام کرنا ہوگا۔ تو یہ کام جو ہے مسلسل چلتا رہتا ہے، ہر ڈپارٹمنٹ کا جو بندہ ہے سٹی کا وہ آتا جاتا رہتا ہے تاکہ دیکھتا رہتا ہے سٹی کے اندر کس چیز کی ریکوائرمنٹ ہے۔ اب یہ گھاس وغیرہ کیوں یہ خراب ہو رہی ہے رائٹ پہ، تو اس کی وجہ یہ تھی کہ ابھی ریسنٹلی کیونکہ ابھی سمر آیا ہے، یہ آہستہ آہستہ فکس ہوں گے، کیونکہ سردیوں میں یہاں پہ برف پڑی ہوئی ہوتی ہے، تو وہ جو برف کو موو کرنے کے لیے جو گاڑیاں ہوتی ہیں وہ کبھی کبھی جو ہے اس کو اسکریچ کر دیتی ہیں۔ تو بہرحال ابھی آہستہ آہستہ جو ہے ابھی یہ سمر جب شروع ہوگا یہاں پہ مٹی ڈالی جائے گی اور خود جو ہے وہ ریکور ہو جائے گا۔ یہ ایک اللہ کے حساب کتاب ہے کہ یہاں پہ چیزیں جو ہیں عجیب طریقے سے سامنے آ جاتی ہیں۔ اب اس نے کچھ نشان لگا دیے ہیں، شاید کسی اور نے آ کے اس کو ریپیئر کرنا ہوگا، یا کسی نے اس کی ڈگنگ کرنی ہوگی اگر کوئی چیز ایسی ہے جو کہ ان سائڈ ان کو جو ہے فائنڈ آؤٹ کرنا ہے۔ تو جناب یہ لیجیے ہمارے پڑوسی ہیں، یہ بھی چائنیز ہیں، اور چائنیز مزے کی بات ہے لیبر ہے، لیبر ان دا سینس کی لیبر کا کام کرتی ہے۔ جو چھت کے اوپر جو چیزیں لگ رہی ہیں بلیک نظر آ رہی ہیں، اسپیشلی اسی کا کام ہے اس کا، ادروائز یہ بیسمنٹ وغیرہ جو ہے وہ اس کی کنسٹرکشن ہے۔ یہ میرا گھر ہے، میں کئی دفعہ آپ کو دکھا چکا ہوں۔ تو یہ سلسلہ یہاں پہ ہے کہ یہ ابھی چمچماتی دھوپ نکل چکی ہے اور گرمی بھی ہو رہی ہے، سچی بات ہے۔ اس وقت باہر، کل جو میں نے ویڈیو بنائی تھی اور سخت گرمی کا میں نے اظہار کیا تھا، اس وقت 30 ڈگری سینٹی گریڈ۔ آپ بھی سوچیں کہ ہم لوگ جو کہ -15 -18 میں ریگولر رہتے ہیں 6 مہینے، اس کے لیے 30 ڈگری سینٹی گریڈ ہو جانا ہمارا تو اس نے حال برا کر دیا تھا۔ کل اے سی چلانا پڑا گھر میں، کل اے سی چلانا پڑا گاڑیوں میں، اور الحمدللہ اللہ کا بڑا احسان ہے کہ کوئی بھی چیز پریشانی یہاں پہ کچھ آتی ہے تو اس کے ہر چیز کا انتظام بڑا زبردست قسم کا ہے۔ پچھلے سال ژالہ باری بھی ہوئی تھی، جو کہ برف کے بڑے بڑے اولے گرے تھے، پچھلے سال نہیں اس سے پہلے آئی تھنک۔ تو میرے بیٹے کی گاڑی باہر کھڑی ہوئی تھی، حماد کی، بڑے بیٹے کی، اور اس کی گاڑی پہ جو گرے ہیں وہ، تو اس کے جو خرچہ آیا ہے $3,000 سے $4,000 اس کو نکالنے کا۔ 10 یا 12 اسپاٹ تھے وہ، یعنی برف کے ایسے بھاری ٹکڑے گرے کہ پٹ پٹ نشان ڈال دیے تھے اس نے۔ تو وہ انشورنس کور انیشیل $1,000 ڈیڈکٹیبل تھی، مطلب 1,000 وہ پے نہیں کرتے، تو 1,000 ہم نے پے کیا، باقی 2,500 جو ہے حماد نے، میرے بیٹے نے پے کیا تھا۔ جناب اب میں گھر کی طرف آ گیا ہوں، اب اندر چلتے ہیں۔ عام طور پہ جو ہے میں چابی نہیں رکھتا ہوں، تو یہاں پر جو ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں میرے گھر کا جو ہے، آپ نے دیکھ ہی لیا ہوگا نا میں نے کیا کوڈ انٹر کیا ہے۔ تو یہ جناب یہ کھل گیا سسٹم۔ اب یہ گراج جو ہے یہ سارا کا سارا بڑا ہی ری ارینج کرنے والا ہو گیا ہے۔ اس گاڑی کی بات کر رہا ہوں جو تھا
یہ ان کی سپورٹس کار ہے میرے صاحبزادے بڑے جو ہیں حماد کی، اور یہ گراج جو ہے کافی ٹھیک ٹھاک میس ہو رہا ہے۔ یہ بائک ہے میری، اس کو صحیح کرنا ہے، اس لیے کہ آرون اس کا گیئر پھنس گیا تھا لاسٹ ایئر، سے اس کو صحیح کرنا ہے۔ میرے جو صاحبزادے چھوٹے ہیں یوسف، وہ کہہ رہے ہیں اس کو صحیح کریں، تو ہم لوگ بائکنگ پہ جائیں گے، بائک پہ گھومیں گے جناب۔ تو یہ آج کے حال احوال تھے، یوں کہہ لیجئے کہ ایک روز کے معمولات میں سے ایک۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر انشاءاللہ آپ کو ملیں گے جلدی ایک دوسری نشست میں، ایک دوسری ویڈیو میں۔ اس وقت تک اللہ حافظ۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو صحت دے، شفا دے، تندرستی دے، ایمان دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔